बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान की सच्चाई एक मरतबा फिर दोबारा साबित होना शुरू हो गई और दूसरा कुर्बानी से पहले कुर्बानी पीटीआई को फुल टॉस मिल चुकी है। वकला का बड़ा कदम है अब, और पार्लियामेंट के बाइकाट की भी जो है वो गूंज है। इन सब पर बात करेंगे क्योंकि सियासी माहौल जो है वो गर्मियों के साथ गर्म हो चुका है इस टाइम। और इस टाइम जो सूरत हाल बनी है, क्योंकि ड्रॉप साइड न्यूज़ ने वो साइफ़र जिसकी कापी थी वो छापने के बाद मदरयाम पर तो एक मरतबा तूफ़ान बरपा हो गया है। 4 साल पहले इमरान खान ने एक कागज़ लहराया था जिसे एक सहाफ़ी ने कहा तो साइफ़र तो होता ही पीला है। वो भाई एक सिम्बॉलिकली तौर पर जो है ना वो लहराया गया कि मेरे पास प्रूफ मौजूद है। इसी तरह बहुत सारे सहाफ़ियों ने कहा जी साइफ़र तो आया ही नहीं। अब जो सहाफ़ी है, बड़े बड़े नाम हैं उनके, वो कह रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश है। वो भाई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश कैसे हो सकती है? पहली तो बात ये है कि एक मुंतखब हुकूमत गिराई जा रही हो और गिराई गई हो, उस पर बात करने की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश है। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश तो वो थी जो साइफ़र आया था। कोई बाहर का मुल्क को क्या लगता है कि वो पाकिस्तान को डिक्टेट करे और पाकिस्तान में अवाम के वोटों से बनी हुकूमत गिराए? वो चाहे मियाँ साहब की हो, वो चाहे पीपल्स पार्टी की हो, वो चाहे इमरान खान की हो, ये हक पाकिस्तानी अवाम को हासिल है। याद रखें, ये किसी बैरूनी मुल्क को हक हासिल नहीं है, चाहे वो कितना भी दोस्त ममालिक क्यों ना हो, ये बिल्कुल नहीं है। लेकिन यहाँ पर तो कसीदे पढ़े जाते रहे, इमरान खान को झूठा करार दिया जाता रहा, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्होंने जो बातें इमरान खान ने की वो सच साबित हो गई। और कौम तो पहले भी यकीन करने के लिए तैयार नहीं थी। पहले ही इमरान खान की मकबूलियत जो है रुकने का नाम नहीं ले रही थी। अब साइफर लीक होने के बाद तो हवा में जो है वो आप कह लें कि फ़िज़ाओं में उनकी मकबूलियत जो है वो चली गई है। आज सोशल मीडिया उठाकर देख लें कि पहले ही वो काबू में नहीं आ रही थी उसकी मकबूलियत इमरान खान की, और उनके वोटर सपोर्टर तो पहले ही यकीन था कि वो लोग जिन्हें पहले कुछ शक था अब उनको भी यकीन हो गया है कि जनाब इमरान खान ठीक थे। इमरान खान की अमेरिका के ज़रिए इमरान खान को निकाला गया, और रही सही कसर जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब पूरी कर चुके हैं, ये कह कर के हमें अदब एतमाद के लिए फ़लाँ बंदे ने जो है वो करवाई थी। और नून लीग के तो आप ऐसे लग रहा है कि जैसे मुकद्दर ही जो हैं वो अजीब से बन गए हैं कि हुकूमत में रह कर भी ऐसे ब्लेंडर सामने आ रहे हैं जिसका कि अब नून लीग उसको क्या कह सकती है कि नून लीग के पास अब धमाके हो रहे हैं उनके साथ, और सारी मेहनत और सारा किया कराया जो है जो वो पानी फिर गया है। बहुत सारे सहाफ़ियों को ये बताया गया था उस वक्त जब ये हुकूमत गिरी और अपना पीडीएम के टोले ने हुकूमत संभाली, तो उस वक्त यही ववेला किया गया कि इमरान खान झूठ बोल रहा है। फिर वही साइफर पर का मुकदमा भी किया गया इमरान खान पर। बात यह है कि जिस मुंतखब वज़ीर आज़म की गिराई गई वो अपनी कौम के पास गया, उसने बाहर जाकर किसी के पास सदा बुलंद नहीं की मुझे बचाओ, उसने अपनी कौम को हक़ाइक़ बताए। और यही इमरान खान की मकबूलियत का राज है, लेकिन ये समझ नहीं पा रहे कि मकबूलियत कैसे है। और साइफ़र की असल जो कापी लीक होने की टाइमिंग है यह बहुत अहम है, और तहरीक इंसाफ के लिए आज एक किस्म का जश्न का समा है। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ जो है वो उसका बयानिया जीता है, उनके लीडर का बयानिया जीता है। हुकूमत की कुर्बानी से पहले कुर्बानी जो है वो सियासी हो चुकी है। सियासी तौर पर ये बहुत बड़ा दचका है। पहले ही पब्लिक इनसे तंग है, अब तो मोर लग गई है। और दूसरी बात, ये जो गलत कह रहे हैं कि ये ठीक नहीं है, तो भाई ड्रॉप साइड पर जाकर केस कर ले आप। ड्रॉप साइड ने बाकायदा छापी है ना, वो तो अपने सोर्सेज का बता रहे हैं कहाँ से उनको ये चीज़ें मिली हैं, तो जाके बताएं, उन पर केस करें। अमेरिका का साइफर अमेरिका में रहकर अमेरिकी जरीदा ये बयान कर रहा है, इससे बड़ी और गोई क्या हो सकती है? तो हुकूमत सियासी तौर पर मुश्किल में फंस चुकी है। इसका अब कोई मतलब मुझे नहीं लग रहा कि कोई मामला हो, और पीटीआई को ये फुल टॉस मिली है। अगर पीटीआई इसको फुल टॉस को अब भी अगर इनकी क़ियादत आसमान सर पर ना उठाए सियासी तौर पर, तो फिर इन पर जो है ना इनके काम कोई और कर लेना चाहिए। फिर इनको मज़ीद वो नहीं दिखाना चाहिए कि जनाब हम बड़े कमाल हैं तो हम बड़ा कुछ कर रहे हैं। तो फिर तो इनको जो है ना वो इनको इतनी फुल टॉसें मिली हैं, इन्होंने सब छोड़ी हैं। फिर इनको अवाम जो कर रही है ना सोशल मीडिया पर, इससे 3 गुना ज़्यादा पीटीआई की क़यादत के साथ होना चाहिए, क्योंकि फिर ये सियासत करने के लायक नहीं। आपको याद होगा
کہ جب مسلم لیگ نون کو ایسی فل ٹاس ملتی ہے تو وہ 50 پریس کانفرنسیں کرتے ہیں، کبھی ایک آ رہا ہے، کبھی دوسرا آ رہا ہے، کبھی تیسرا آ رہا ہے، تو لہٰذا پی ٹی آئی کو کچھ سیکھنا چاہیے۔ اور دوسرا، عمران خان کے وکیل نے آج چکا مارا ہے، بیرسٹر سلمان صفدر نے عمران خان اور بشرا بی بی کے القادر ٹرسٹ کیس میں سزا کے خلاف مرکزی اپیلوں پر دلائل کا آخری موقع دینے کے اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں ڈویژن بینچ کے آرڈر کو جانبدارانہ اور متعصبانہ قرار دے دیا۔ سلمان صفدر نے درخواست میں لکھا کہ نیب 1 سال تک مختلف بہانوں سے التوا مانگتا رہا، کبھی نیب نہیں تھا تو کبھی عدالت کی کاز لسٹ منسوخ کر دی جاتی تھی، 1 سال بعد سزا معطلی کی درخواستیں مسترد کر دی گئیں۔ ہم اس فیصلے کے متاثرہ ہیں، اپیل کا حق رکھتے ہیں، لیکن سپرنٹینڈنٹ اجالہ جیل وکالت نامے پر دستخط کرانے اور ہدایات لینے کے لیے ملاقات ہی نہیں کراتا۔ اب ہم نے عمران خان سے ہدایات لینے کے لیے ملاقات نہ کرائے جانے کی بنیاد پر التوا کی پہلی متفرق درخواست دی تو ہمیں دلائل کے آخری موقع دے دیا گیا، اور یہ آرڈر جانبدارانہ اور متعصبانہ اور نہایت سخت ہے۔ تو یہ تو وکلا نے عدم اعتماد کر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پر، یہ تو اب کلیئر ہو گیا۔ اور ویسے بھی اپنا ابھی تک آپ دیکھیں کہ جو حکومتی وکلا مانگتے ہیں ریلیف، ان کو فوری طور پر دے دیا جاتا ہے، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، چاہے وہ آئینی عدالت ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، یعنی کہ ہر چیز تو مینج کر لی گئی ہے۔ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ ان کا فیصلہ وکلا کا درست ہے اور اس کو بھرپور آواز سے اٹھانا چاہیے۔ اور دوسرا، پارلیمنٹ کے بائی کاٹ کا بھی معاملہ اب سامنے آ رہا ہے کہ جو پارلیمنٹ کا بائی کاٹ ہے وہ اب اپوزیشن جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے۔ یہ انہوں نے کہا، محمود خان اچکزئی نے کہا کہ ہم اس طرح اس پارلیمنٹ میں نہیں بیٹھیں گے، نہ بجٹ میں حصہ لیں گے، نہ آپ کی اسمبلی چلنے دیں گے، اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم ابھی بائی کاٹ کر کے نکل جاتے ہیں۔ قائد حزب اختلاف محمود خان اچکزئی کا پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹرین سمیت عمران خان کو شفا ہسپتال اور ان کے ذاتی معالجین اور خاندان کی موجودگی میں منتقل کرنے تک اجلاس کے بائی کاٹ کا فیصلہ۔ تو اب معاملہ ان کو چاہیے کہ جیسے یہ پارلیمنٹ میں آواز اٹھائی، کل سہیل افریدی جو ہیں وہ اپنی کیبنٹ کے ساتھ بھرپور طریقے سے آئیں، آواز اٹھائیں۔ یہ جو امریکی جریدے نے چھاپا ہے، یہ ان کو فل ٹاس ملی ہے، اس پر اپنا موقف بیان کریں اور بار بار کریں اور بار بار اس آواز کو اٹھائیں، کیونکہ عمران خان کا بیانیہ سچا ثابت ہوا ہے۔ عمران خان جیل میں بیٹھا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس کی سچائی کی جو ہے وہ گواہی خود ہی دلوا دی، ورنہ یقین کریں کہ 10 سال بعد، 15 سال بعد حقائق سامنے آتے ہیں۔ اور یہ امریکی جریدے نے، یہ 4 سال نہیں گزرے تو دیکھیں آپ، 4 سال گزرنے کے بعد حقائق سامنے آ گئے ہیں۔ تو میرا رب جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے۔ عمران خان اس ٹائم جیل میں بیٹھ کے بھی عزت کے مستحق ہو رہے ہیں، بے شک نظام ان کے ساتھ بہت برا سلوک کر رہا ہے، لیکن ہر موقع پر ان کی جیت ہو رہی ہے۔ لیکن فرق یہ ہے کہ عمران خان کے جو اس ٹائم کھلاڑی ہیں وہ اس جیت کو کیش نہیں کرا پا رہے، وہ اس جیت کے ساتھ اس طرح چل نہیں پا رہے، پتہ نہیں ان کا کیا مسئلہ ہے، کمپرومائز ہیں یا ان میں یہ اہلیت نہیں، کچھ بھی ہے، لیکن جیت کو کیچ نہیں کرا پا رہے۔ تو کل کا دن انتہائی اہم ہوگا، کل دیکھتے ہیں کہ سہیل افریدی کیا کرتے ہیں، ان کے بال کورٹ میں ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔